कोविड-19 के प्रिकॉशन चलते हुए कर्नाटक स्टेट बोर्ड ऑफ औकाफ ने एक नया नोटिफिकेशन जारी किया है। इस ऑर्डर के अंदर ये बताया जा रहा है कि ईद उल फितर की नमाज पब्लिकली आप नहीं पढ़ सकते मस्जिद के अंदर या ईदगाहों के अंदर, आपको ये नमाज घर में अदा करनी होगी। साथ ही साथ जुम्मतुल विदा जो आने वाला है वो भी आपको अपने घर में ही अदा करना है। इस चलते मस्जिद महबस गुलबर्गा के अंदर उलमा कराम ने इस पर रोशनी डाली। लोगों से गुजारिश की जा रही है कि ईद की नमाज़ आप अपने घर पर पढ़ें और किस तरह से आप अपने घर में नमाज़ अदा करें, इस सारे डिटेल्स इस वीडियो के अंदर है। इस तरह 2 महीने से जुमा और मस्जिद में नमाज़ अदा कर रहे थे 5 लोग, वही लोग जो है ईद की नमाज़ भी अदा करेंगे। बकिया जो लोग हैं वो इंशाअल्लाह अपने अपने घरों में जो है वो नमाज़ पढ़ेंगे। बाकी जो लाखों करोड़ों मुसलमान हैं वो क्या करेंगे, उसके लिए उलमाए किराम ने ये हिदायतें दी हैं कि जिन घरों में 5-6 अहबाब मर्द हजरात हैं वह लोग ईद की नमाज़ अदा कर लें। याद रखें शरई मसला ये है कि ईद की नमाज़ के लिए, इसी तरह जुमे की नमाज़ के लिए 4 मर्द हजरात का होना ज़रूरी है। 4 मर्द हजरात का होना ज़रूरी है। ख़वातीन पर जुम्मा और ईदैन की नमाज वाजिब नहीं है, ज़रूरी नहीं है, लेकिन अगर वह पढ़ लेंगे तो उनकी नमाज हो जाएगी। चूँकि घर में ही नमाज हो रही है लिहाजा ख़वातीन भी नमाज़ों में शिरकत कर सकती हैं। अगर सभी महरम हजरात हैं तो ख़वातीन उसी एक हाल में पीछे अपनी सब बना लें, और अगर ना महरम हैं तो पर्दे के साथ ख़वातीन पीछे ठहर जाएं और अपनी सब बना लें। तो इस तरह ईद की नमाज़ उनकी भी हो जाएगी। तो बुनियादी शर्त याद रखें कि ईद और जुमे की नमाज़ के लिए कम से कम 4 अफराद, इमाम के अलावा 3 अफराद होना ज़रूरी है। रहा मसला यौमुल जायज़ा का जो मसला है, जो ईद की जो सुबह में जो ईद होने वाली है वो पहली रात जो है, उस रात के अंदर हम ज़्यादा शॉपिंग के लिए बाज़ारों में घूमना और फिरना और ख़ास तौर पर दुकानों पर भीड़ हमको नहीं लगाना चाहिए। कहीं ऐसा ना हो जाए कि हम बदनामी का ज़रिया ना बने। इतना हम बड़ा सब्र और तहम्मुल के साथ 2 महीने से हम बर्दाश्त करते हुए, सब्र करते हुए हमने यहाँ तक पहुँचे हैं, और जो कुछ हमने टूटी फूटी हमने इबादतें की हैं, बस हम अल्लाह से दुआ करें। और दुआओं के साथ साथ ख़ास तौर पर मैं इस बात की अपील करता हूँ कि इस यौमुल जायज़ा की जो रात है वो अल्लाह से हमें मज़दूरी लेना है, और इस रात में ख़ास तौर पर दुआएं करें। बाहर घूमते फिरते दुकानों पर भीड़ भी ना लगाए, और ख़ास तौर पर सुबह में ईद की नमाज़ का जो मसला है और इस ईद की नमाज़ का भी ख़ास तौर पर एहतमाम करें। बस अल्लाह से दुआ है अल्लाह ताला हम सबको रमज़ान मुबारक की क़दरदानी के साथ साथ आने वाला रमज़ान भी अल्लाह हमें अता फ़रमाए। अल्लाह हम सबको सेहत आजिला कामिला दाइमा नसीब फ़रमाए, और इस वबा से, इस बीमारी से अल्लाह हर इंसान की हिफाजत फ़रमाए। आमीन व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। रमज़ान मुबारक का आखिरी अशरा चल रहा है। मुसलसल 2 महीने से पूरी दुनिया इंसानियत बड़ी बेचैनी और बेबसी का शिकार है। वबा जो पूरी दुनिया में फैली हुई है उससे हमारा मुल्क भी मुतासिर है। तो ऐसे में इन नाजुक हालात में बड़ी ज़िम्मेदारी हम सब की ये बनती है कि हम उससे हिफाजत के लिए, उससे बचने के लिए कुछ हिफाजती इक़दामात जो अब तक करते आए हैं, मज़ीद क्योंकि अभी लॉकडाउन का सिलसिला ख़त्म नहीं हुआ है, चल रहा है। लॉकडाउन 4 चल रहा है तो 31 मई तक चलेगा। तो इसमें क्योंकि जुम्मतुल विदा भी है, आखिरी रमज़ान मुबारक का आखिरी जुमा भी आ रहा है, और फिर आखिरी अय्याम इसके रमज़ान मुबारक के बाकी रह गए हैं, और फिर ईद उल फितर भी आने वाली है। तो ऐसे मौके पर, क्योंकि इस महामारी में, इस वबा के मौके पर जो सबसे बड़ी हिफाजत की चीज़ है वो है आपस में एक दूसरे के साथ बहुत ज़्यादा न मिलना, यानी लोग इकट्ठा ना होना। तो लिहाजा ईद के मौके पर क्योंकि बहुत सारे लोग इकट्ठा होते हैं, तो इसलिए इस सिलसिले में हमारे उलमाए कराम की तरफ से, मुफ्तियान कराम की तरफ से या काबिरीन की तरफ से ये हिदायत आई है कि इस मौके पर जो लोग जिस तरह 2 महीने से जुमा और मस्जिद में नमाज़ अदा कर रहे थे 5 लोग, वही लोग जो है ईद की नमाज़ भी अदा करेंगे। बकिया जो लोग हैं वो इंशाअल्लाह अपने अपने घरों में जो है वो नमाज़ पढ़ेंगे। इंशाअल्लाह उसके बारे में मुफ्ती साहब आपके सामने बात करेंगे। बहरहाल आप तमाम ही से गुजारिश है कि ईद के मौके पर ना हरगिज़ एक जगह जमा ना हो, मस्जिदों का रुख ना करें, ईदगाह का रुख ना करें। ईदगाह तो मस्जिदें तो बंद हैं, लेकिन आपस में मिलने जुलने का प्रोग्राम भी ना बनाएं।
ایک دوسرے سے ملنے کا، ایک دوسرے سے معانقہ اور مصافحہ اور مختلف جو ہے ہیلے بہانے کر کے لوگ ملتے ہیں، تو وہ بھی ہرگز جو ہے نہ کریں، بچنے کی کوشش کریں تاکہ اس وبا سے ہم جو ہے محفوظ رہ سکیں۔ تو مجھے امید ہے کہ جس طرح ہم 2 مہینے سے ان جو ہے حفاظتی اقدامات کا اہتمام کرتے آ رہے ہیں، تو انشاءاللہ عید کے موقع پر بھی اور جمعہ کے موقع پر بھی اسی طرح کا ہم اہتمام کریں گے اور جو ہے اس سے بچنے کی ہم کوشش کریں گے۔ جمعے کی نماز کے لیے جو شرائط ہیں وہی شرائط عید کی نماز کے لیے بھی ہیں، بس فرق یہ ہے کہ جمعے کے لیے خطبہ شرط ہے اور عید کی نماز کے لیے خطبہ شرط نہیں ہے، بلکہ خطبہ یہاں سنت ہے۔ یعنی اگر امام صاحب خطبہ دے سکتے ہیں تو بڑی اچھی بات ہے، اور اگر وہ خطبہ نہیں دے سکتے ہیں، خطبہ یاد نہیں ہے، خطبہ دینا نہیں آتا ہے، تو بھی نماز ہو جائے گی، لیکن سنت کا ثواب نہیں ملے گا۔ خطبہ بہت آسان ہے، آسانی سے یاد کر سکتے ہیں۔ الحمدللہ چھوٹے چھوٹے خطبے آج کل واٹس ایپ پہ یا اس کا زیرکس نکال کے یاد کر سکتے ہیں۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم، اور اس کے بعد کوئی ایک درود شریف کوئی قرآن کی آیت پڑھ لیں، انشاءاللہ پہلا خطبہ ہو جائے گا، اور اسی طرح دوسرا خطبہ ہم دے سکتے ہیں۔ بہت آسانی سے خطبہ بھی ہو سکتا ہے۔ عید کی نماز بہت آسان ہے۔ جو بھی ہمارے مسلمان بھائی تھوڑی بہت بھی دین کی جانکاری رکھتے ہیں تو وہ انشاءاللہ آسانی سے عید کی نماز پڑھا سکتے ہیں۔ جیسے ہم عام 2 رکعت نمازیں پڑھتے ہیں، اسی طرح سے عید کی نماز بھی پڑھنی ہے۔ بس فرق یہ ہے کہ عید میں 6 زائد تکبیریں کہی جاتی ہیں۔ پہلی رکعت میں پہلے یعنی ثنا کے بعد 3 زائد تکبیریں کہنی ہیں، اور دوسری رکعت میں ضم سورہ یعنی کہ قرات کے بعد رکوع میں جانے سے پہلے 3 بار زائد تکبیریں کہنی ہیں۔ عید کی نماز کے لیے جب ہم کھڑے ہوں تو سبھی صف بنا لیں، جتنے احباب بھی گھر کے موجود ہیں، اوپر چھت پہ یا گھر میں نیچے صحن میں کہیں بھی۔ فجر کی نماز کے 20 میں یعنی کہ سورج نکلنے کے 20 منٹ کے بعد عید کے نماز کا وقت شروع ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد کبھی بھی چاشت کے وقت تک نماز پڑھی جا سکتی ہے، یعنی زوال تک۔ اس کا بہترین وقت چاشت کا وقت ہے عید الفطر میں۔ عید کی نماز میں یہ نیت کریں گے کہ میں 2 رکعت نماز واجب ادا کر رہا ہوں 6 زائد تکبیروں کے ساتھ۔ زبان سے بھی کہہ لیں تو بڑی اچھی بات ہے، باقی نیت کہتے ہیں دل کے ارادے کو، دل سے ارادہ کر لیں کہ میں 2 رکعت نماز واجب پڑھ رہا ہوں۔ امام جب نماز پڑھائیں گے تو ثنا کے بعد، ثنا پڑھ لینے کے بعد 3 زائد تکبیریں کہیں گے، اس طرح کہ اپنے دونوں ہاتھوں کو کانوں تک اٹھائیں گے اور چھوڑ دیں گے اللہ اکبر کہتے ہوئے۔ امام بلند آواز سے تکبیر کہیں گے اور پیچھے نماز پڑھنے والے آہستہ آواز سے تکبیر کہیں گے۔ زبان سے کہنا ضروری ہے، تو زبان سے کہتے ہوئے اللہ اکبر ہاتھوں کو چھوڑ دیں گے، اللہ اکبر اللہ اکبر 3 بار تکبیر کہیں گے، اور تیسری بار میں ہاتھوں کو چھوڑیں گے نہیں بلکہ باندھ لیں گے، اور امام نماز پڑھائیں گے، سورہ فاتحہ پڑھیں گے، ضم سورہ کریں گے، پہلی رکعت مکمل کریں گے، دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہوں گے، جس طرح عام نماز پڑھی جاتی ہے اسی طرح نماز پڑھی جائے گی، اور رکوع میں جانے سے پہلے پھر یہ 3 زائد تکبیریں کہی جائیں گی۔ ہر تکبیر میں تکبیر کہتے ہوئے اپنے ہاتھوں کو کانوں تک اٹھائیں گے، چھوڑ دیں گے، اور چوتھی تکبیر میں ہاتھوں تک کانوں کو نہیں اٹھائیں گے اور رکوع میں چلے جائیں گے، اور اس طرح سے 2 رکعت نماز مکمل کریں گے۔ نماز مکمل ہونے کے بعد 2 خطبے مختصر دے دیے جائیں، نماز مکمل ہو گئی، نماز کا ثواب مل جائے گا۔ یہ جو حضرات بھی کر سکتے ہیں اس طرح سے اپنے گھروں میں عید کی نماز ادا کرنے کی کوشش کریں، اور اگر گھر میں 4 مرد حضرات نہیں ہیں یا ہیں لیکن کوئی پڑھانے کی ہمت نہیں کر پا رہے ہیں تو ان کے لیے احادیث کے اندر موجود ہے کہ جو عید کی نماز نہ پڑھ سکیں، جو عید کی نماز نہ پا سکیں، وہ 4 رکعت چاشت کی نماز پڑھ لیں۔ تو جو حضرات عید کی نماز نہیں پڑھ پا رہے ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ چاشت کی 4 رکعت نماز پڑھ لیں، انشاءاللہ انہیں عید کا ہی ثواب مل جائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سبوں کے لیے یہ عید باعث خوشی بنائے اور ساری دنیا کو اس مہلک وبا سے راحت نصیب فرمائے، عافیت نصیب فرمائے۔ رمضان المبارک کے دن گزر رہے ہیں، بقیہ ایام کی ہم قدر کریں، دعائیں کریں کہ اللہ پاک سارے عالم کے مسلمانوں کو، انسانوں کو نجات عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔